हाथ कर कर एहतिकाफ की नियत कर लेनी चाहिए। और ये दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं। दुरूद पाक प्यारे इस्लामी भाइयों एक ऐसा अमल है, कहता है ना शायर, हर दर्द की दवा है सल्ले अला मोहम्मद, तावीज हर बला है सल्ले अला मोहम्मद। क्योंकि दुरूद पाक एक ऐसा विरद है, हर बला की अगर कोई दवा है तो वो है दुरूद पाक। हर मर्ज की अगर कोई तावीज है ना, तावीज के लिए हम कहीं कहीं भटकते हैं, न जाने कहां कहां जाते हैं, ये तावीज होना है, वो तावीज होना है, तो हर मर्ज की जो तावीज है वो है दुरूद पाक। आइए दुरूद पाक की फजीलत में हमारे और आपके आका मदीने वाले मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक में सुना। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मुझ पर एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ा, कितने मर्तबा? एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह अज़्ज़ व जल उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह मिटाता है, उसके 10 दर्जात जन्नत में बुलंद करता है। देखिए किसके बदले? सिर्फ एक दुरूद पाक के बदले। अब जितना पढ़े उतना सवाब। और एक हदीस पाक है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, क़यामत के रोज मुझसे सबसे करीब वो होगा जो दुनिया में कसरत से दुरूद पढ़े होंगे। देखिए क़यामत का वो मंजर, 50,000 साल का एक दिन। बहरहाल हम इमाम साहब से बयानों में सुनते रहते हैं क़यामत का क्या मंजर होगा। तांबे की जमीन, सूरज सवा नेज़े पे होगा, हर बंदा हर इंसान अपनी फिक्र में होगा। कहते हैं ना नफसी नफसी के आलम में होगा, मैं कैसा भी बख्शा जाऊं। बाप अपने बेटे से भागता, बेटा अपनी मां से, मियां शौहर से, शौहर बीवी से, बस इसी फिक्र में भागम दौड़ी। क्यों? बस अल्लाह पाक मुझे जहन्नुम से बचा ले, अल्लाह पाक मुझे जन्नत में दाखिल कर दे, मेरी गुनाह है कोई ले ले, मुझे एटलीस्ट कोई तो भी एक नेकी दे दे। इसी फिक्र में बंदा उस फरमाते हैं कि हदीस पाक का मफहूम है कि उस वक्त बंदा बराहना होता है, बगैर कपड़ों के। हर मखलूक हर इंसान बराहना होता है उसमें। क्या फिक्र? सिर्फ ये एक ही फिक्र कि अल्लाह पाक मुझे बख्श दे, अल्लाह पाक मुझे जहन्नुम से आजाद फरमा, इसी फिक्र में होता है। लेकिन उस कयामत के नाजुक दिन के ताल्लुक से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कयामत के रोज सबसे करीब वो होगा जो दुनिया में कसरत से दुरूद पड़े होंगे। तो याद रखिए, जब कयामत के उस नाजुक दिन में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हो जाए, बस इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल उस अल्लाह पाक उसे बख्श देकर जन्नत में दाखिल फरमाए। तो क्या फरमाया हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? मुझसे करीब कौन होगा? जो दुनिया में कसरत से दुरूद पड़े होंगे, दुनिया में कसरत से दुरूद। अब एक सवाल पैदा होता कि कसरत माने कितने? 1000 पढ़ना है, 2000 पढ़ना है, 3000 पढ़ना है? तो इसके लिए उलमा हमारी रहनुमाई फरमाते हैं कि बंदा दिन में 313 मरतबा दुरूद पाक पढ़े। कितने? 313 टाइम्स दुरूद में एक दिन में दुरूद पाक पढ़े, उसे कसरत से दुरूद पढ़ने वालों में अल्लाह पाक शामिल फरमाता है। दिन में क्या क्या नहीं करते हम। स्मार्टफोन निकाल लिए, मोबाइल में यूट्यूब में घुस गए, व्हाट्सएप में घुस गए, फेसबुक में घुस गए, तो घंटे घंटे पता ही नहीं चलता। लेकिन दुरूद पाक के लिए मैंने सिर्फ हमारे अपने आप से हम सवाल करें कि दुनिया हर रोज मैं कितने दुरूद पाक पढ़ रहा हूं। सब अपने आप से सवाल कर रहे हैं, मैं कितने बार पढ़ रहा हूं दुरूद पाक। हमारा दिल क्या कहता है, कितने बार पढ़ रहा है? तो कम से कम 313 मरतबा दुरूद पाक। और एक सवाल है कि कौन सा दुरूद पाक पढ़े? दुरूद पाक तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और असहाब की और उनके आल की शान में कहीं कहीं है दुरूद पाक। अब कौन सा पढ़ना दुरूद पाक? दुरूद पाक सबसे आसान दुरूद पाक ये है, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पढ़िए मेरे साथ, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। अब देखिए, अब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद अगर बंदा पढ़ता जाए, कितना? 10 मिनट, 8 मिनट, 8 मिनट 10 मिनट में 20 पर 4 घंटे में 8 मिनट, क्या बड़ी बात है? 10 मिनट 12 मिनट, क्या बड़ी बात है? अगर बैठ जाए ना तस्बीह लेके, फजर की नमाज हो गई, फजर की नमाज के बाद जो मस्जिद में दर्स होता है, इमाम साहब दर्स देते हैं, दर्स के बाद जो ना बाजू में बैठ गए, दुरूद पाक सल्लल्लाहु अला मुहम्मद, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद, दिन के 313। क्या
कितनी उसके बाद बरकतें होती हैं। अब दुरूद पाक की दुनिया में हर तरह की बलाओं से, हर तरह की बीमारी से ये दुरूद पाक हमें बचाते। इसके साथ साथ कसरत से दुरूद पढ़ने की एक ज्यादा और बेहतरीन फजीलत यह है, उलमा फरमाते हैं कि जो बंदा कसरत से दुरूद पढ़ता है उसके दिल में इश्क़े रसूल बढ़ता जाता है। इश्क़े रसूल बढ़ाना है ना, तो सिर्फ नारे नहीं लगाना, नारे रिसालत या रसूलुल्लाह बेशक हम लगाते हैं, लेकिन अमल भी तो करना है ना। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की ये दावा है, हम नारा लगाते हैं, उसकी दलील ये है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पे अमल करना, ये इसकी दलील है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दिलो जान से, माँ बाप से, पैसों से, हर तरह से सबसे ज्यादा अगर किसी से मोहब्बत करना है तो वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसकी दलील क्या है? सुन्नतों पे अमल करना, दुरूद पाक की कसरत करना। इसीलिए इंशाल्लाह नियत कर लेंगे, इंशाल्लाह कल से हम 313 मरतबा दुरूद पाक डेली पढ़ेंगे इंशाल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सलातुम व सलामुन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे इस्लामी भाइयों, अल्लाह पाक की तमाम नेमतों में अल्लाह पाक की बेशुमार नेमतें बंदे के लिए है। सांस नेमत, जिंदगी नेमत, सेहत नेमत, तंदुरुस्ती बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह पाक की, और वक्त बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह पाक की। इसके साथ साथ तमाम नेमतों में अगर सबसे बड़ी नेमत अल्लाह पाक बंदों के लिए है तो वो है ईमान। ईमान बहुत बड़ी नेमत है प्यारे इस्लामी भाइयों। ईमान के बगैर बंदा कोई काम का नहीं है। कामयाब बंदा वही है जो मोमिन है, जो ईमान वाला बंदा होता है वही कामयाब तरीन बंदा होता है। उसके साथ साथ आज हम अल्लाह पाक की एक ऐसी नेमत का जिक्र करेंगे, वो है वक्त। आजकल वक्त एक ऐसी नेमत है जो बंदा तकरीबन मुसलमान हो काफिर हो, हम मुसलमान हैं तो हम खुसूसन मुसलमानों की बात करें। मुसलमान वक्त का इतना ज्यादा नाकदरा है, कोई और नहीं है। हमारे पास वक्त है, हम किस तरह से गुजार देते हैं उस वक्त को? सिनेमा देखने में गुजार देते हैं। आजकल तो कहीं जाने की जरूरत नहीं है, मोबाइल में सब कुछ आ जाता है। वक्त मिल गया, बस घंटे घंटे इस्लामी भाइयों एक नौजवान फोन देखने में गुजार देता है, फोन देखने में गुजार देता है। मस्जिद से अज़ान आती है, हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह, लेकिन बंदा अजान सुनते हुए भी वो अपना फोन बाजू नहीं रखेगा, लेकिन फोन में जारी रह जाएगा। यह है वक्त की बर्बादी। जब वक्त हाथ से निकल जाएगा तब पछतावे के अलावा कुछ और नहीं रहेगा। इसी एक नादान शख्स एक हाकिम के पास चला गया। जो हकीम होता है, हकीम के पास चला गया। उसने कहा कि मेरे सामने ऐसी एक खूबी बयान कीजिए जिसके इस्तेमाल से मैं दिन के वक्त भी सोता रहूं। क्या किया? मुझे एक ऐसी अच्छी बात बताओ वो सुनकर मैं दिन में भी सोना। रात में तो सोते ही हैं सब लोग, रात में सोने के बाद भी मैं दिन में भी सो जाऊं। तो उस हकीम साहब ने कहा, ए फला, तू कितना कम अकल है, तू कितना कम अकल है। तेरी उम्र का आधा हिस्सा तू पहले ही रात में गंवा रहा है गफलत की नींद में। उम्र का आधा हिस्सा हम लोग नींद में गंवा रहे, रात में गफलत में गंवा रहे। हालांकि नींद मौत का दूसरा नाम है। क्या है? नींद मौत का दूसरा नाम है। तो अपनी उम्र का 4वां हिस्सा यानी 3/4 हिस्से को मजीद नींद में गंवाना चाहता है। तो उन्होंने मिसाल दिया कि अगर तेरी उम्र 40 साल है तो उसमें आधा यानी 20 साल तो ऐसे ही नींद में चली गई, तो मजीद 10 साल तो और भी नींद में सोना चाहता है। तो बच गए कितने? 10 साल, सिर्फ 10 साल। अब यही 10 साल आखिरत के लिए, आखिरत का सामान इकट्ठा करने के लिए, इबादतें करने के लिए, रियाजतें करने के लिए, अल्लाह अज़्ज़ा वजल को राजी करने के लिए, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पे अमल करने के लिए सिर्फ 10 साल।
اس خواہش کو تم اپنے دماغ سے اور دل و دماغ سے نکال. تو اس طرح سے اس حکیم نے اس نوجوان کی اصلاح کی کہ تیرے پاس ہے ہی 40 سال، مثال کے طور پہ 20 سال تو آلریڈی گما گیا ہے رات میں نیند میں سوتے ہوئے، غفلت میں سوتے ہوئے، اور تو 10 سال اپنی نیند کو اپنی دن میں بھی سو کے وہ 10 سال کو گمانا چاہتا ہے، تو بچے کتنے؟ 10 سال. 10 سال میں تو کیا اکٹھا کرے گا؟ اللہ عز و جل کو کس طرح سے تو راضی کرے گا؟ اسی لیے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ دن لہو میں کھونا تجھے، صبح صبح تک سونا چرے، شرم نبی خوف خدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. اعلیٰ حضرت ہمیں ایک جھنجھوڑنے کے لیے کہتے ہیں کہ بس تیری زندگی رات میں سونے کے لیے، دن میں گھومنے کے لیے نہیں ہے. اللہ پاک مسلمانوں کو، اللہ پاک انسانوں کو کس لیے پیدا کیا؟ اپنی عبادتوں کے لیے پیدا کیا. اپنی عبادت کے لیے انسان اور جن کو اللہ عز و جل نے پیدا کیا. لیکن آج ہم اس وقت کو، اس عمر کو کس میں گما رہے ہیں؟ کاروبار کرنے میں گما رہے ہیں. کس میں گما رہے ہیں؟ نیند میں، کھیل کود میں. بچپن میں کتنے سال چلے گئے کھیل کود میں، جوانی آئی، جوانی میں اوٹ پٹانگ حرکتیں کرنے میں، کالج میں اور طرح طرح کے دوستوں میں گھومنے کے لیے ہماری جوانی نکل گئی. جیسے ہی شادی ہوئی، عمر آئی، شادی، کمانے میں، بچوں میں، فجر کی نماز قضا ہوگی، ظہر کی نماز دکان میں قضا ہوگی. آخری وقت جب بڑھاپے آئے گا، جب بندہ دل میں نیت کرے گا کہ میں عبادت کروں گا، لیکن افسوس اس کا جسم اس کے ساتھ نہیں دے گا. اس کا جسم اس کا ساتھ نہیں دے گا. جی بھر کے سجدہ کرنے کے لیے اس کے گھٹنے اس کے ساتھ نہیں دیں گے. بہت سارے آپ دیکھے ہوں گے پہلے زمانے میں جب ہم لوگ بچپن کے تھے تو کرسیوں کا نظام نہیں تھا مسجد میں، لیکن آج ہماری طبیعتوں نے ہمیں اس طرح سے کر لیا. لیکن پیارے اسلامی بھائیوں، اب نہیں کریں گے تو اب عبادت ہم کب کریں گے؟ بتائیے. اب نہیں کریں گے تو عبادتیں ہم پھر کب کریں گے؟ تو ہمیں چاہیے کہ وقت کا صحیح استعمال ہمیں کرنا چاہیے. حضرت سیدنا حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اے ابن آدم، تو مختلف مرحلوں سے گزرتے ہوئے اپنی منزل تک پہنچے گا. مختلف مرحلے یعنی مختلف سٹیجز کے حساب سے بندہ دنیا سے گزرتا ہوا اپنی منزل تک چلے جائے گا. ماں کے پیٹ میں جیسا ہی آئے گا اس کا ایک سٹیج، جیسے ہی وہ دنیا میں آئے گا اس کا ایک سٹیج، بچپن، جوانی، بڑھاپا. جیسے ہی زندگی ختم ہوگی وہ قبر میں چلا جائے گا. قبر سے قیامت کے روز اس کے بعد پتا چلے گا کہ بندہ کامیاب ہے کامیاب نہیں ہے. جب بندہ اللہ کے حکم سے جنت میں داخل ہوگا تو وہ کامیاب، اللہ کے حکم سے اگر وہ جہنم سے داخل ہوگا تو بس اس کی تمام یہ سٹیجز ہیں سارے ناکام و نامراد ہو جائیں گے. تو ہمیں چاہیے کہ جو حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انسان تمام مختلف مرحلوں سے گزرتے ہوئے اپنی منزل تک پہنچے گا. جب بھی تیرے پاس دن یا رات گزرتی ہے تو ایک مرحلہ ختم ہو گیا، ایک مرحلہ ختم ہو گیا. جیسے ایک دن آ گیا، آج کا دن تھا، مغرب ہوگی، عشاء ہوگی، دن چلا جائے گا، پھر یہی دن واپس نہیں آئے گا. جو ہم نے کیا اس دن وہی کامیاب ہے. جو اس دن کو ہم نے غفلت میں گوا دیا تو وہ اس دن ہمارے لیے بیکار گزر جائے گا. جیسے ہی دن اعلان کرتا ہے، جیسے ہی صبح صادق کے بعد سورج طلوع ہوتا ہے تو دن اعلان کرتا ہے ہر روز، اے ابن آدم، اگر کوئی نیکی کرنا ہے تو آج کر لے، آج کے بعد میں دوبارہ نہیں آؤں گا، آج کے بعد دوبارہ نہیں آؤں گا. جب یہ دن گزر جائے گا پھر دوسرا دن آ جائے گا، لیکن یہ دن واپس نہیں آئے گا. ہماری زندگی سے یہ دن نکل جائے گا، کیونکہ وقت اتنی قیمتی چیز ہے، ایک بار ہاتھ سے گوا دیا تو واپس ہمیں نہیں آئے گا. تو ایک واقعہ سنتے ہیں. حضرت امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ نقل کرتے ہیں کہ میں نے سورہ عصر کے مفہوم میں ایک واقعہ سمجھا. سورہ عصر جو ہم لوگ پڑھتے ہیں اس کے مفہوم میں ایک واقعہ کیا سمجھا کہ
जो बाजार में ये आवाज देता है, जो बेचने वाला बाजार में आवाज देता है, क्या देता है? उस शख्स पर रहम करो जिसका सरमाया खुला जा रहा है। एक बर्फ, मिसाल के तौर पे एक बर्फ बेचने वाला जल्दी जल्दी आवाज देता है कि आओ खरीद लो, आओ खरीद लो, क्योंकि बर्फ पिघलता जा रहा है। बर्फ जो होता है, आइस जो होता है, बेचने वाला किस तरह से आवाज देता है? जल्दी आओ खरीद लो, जल्दी आओ खरीद लो। क्यों? क्योंकि वो जो बर्फ होता है पिघल के पानी हो जाता है। एक बार पिघल गया फिर वो वापस बर्फ नहीं बनेगा। इसी तरह इंसान की जिंदगी इस तरह से है कि जब तक बंदे के पास वक्त है, जब तक बंदे के पास ताकत है, जब तक जिंदगी है, वो अमल कर ले तो वो कामयाब है। एक बार सांस निकल गई, ये उम्र खत्म हो गई, वक्त निकल गया, तो उसके हाथ में पछतावे के अलावा और कुछ भी नहीं आएगा। फरमाते हैं कि जब बंदा कब्र में चला जाता है, तो पहली रात जो कब्र की होती है वो सबसे भयानक और खौफनाक रात होती है, क्योंकि बंदा रात में अपने नरम नरम बिस्तर से आराम से सोकर प्लान बनाता है कि मैं सुबह में उठकर फलां काम करूंगा, सुबह में उठ के फलां करूंगा, सुबह में वो बिजनेस में जाऊंगा, सुबह में यहां जाऊंगा, सुबह में वहां जाऊंगा। लेकिन मौत आती है, उसे नरम नरम बिस्तर से उठाकर कीड़े मकोड़े अंधेरी कब्र में उतार दी जाती है। जब उसको कब्र में उतार दिया जाएगा, जब वो परेशान होगा, जब वो चीखेगा चिल्लाएगा, अपनी रब की बारगाह में अर्ज करेगा, मालिक मुझे सिर्फ 2 रकात पढ़ने की मौका अता फरमा, 2 रकात नमाज पढ़ने का मौका अता फरमा। जब वो अपनी रब की बारगाह में अर्ज करेगा फिर भी उसे मौका नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि जो मिला है इसी जिंदगी में हमें अगर कुछ करना है तो यही जिंदगी है। इस जिंदगी के बाद हमें ये वक्त फिर वापस नहीं आएगा। वक्त के मुताबिक हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हदीस पाक हम सुनते हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खुद क्या फरमाए वक्त के मुताबिक? 2 नेमतें ऐसी हैं जिनके बारे में बहुत से लोग धोखे में हैं। 2 नेमतें ऐसी हैं जिनके बारे में लोग धोखे में हैं। एक है सेहत और दूसरा है फरागत वक्त। फ्री टाइम बोलते हैं ना हम अपनी जबान में, फ्री टाइम, खाली वक्त। एक है सेहत, दूसरा है फरागत। देखिए सेहत है बंदे के पास, क्या नहीं कर सकता, जवान है, हट्टा कट्टा, तंदुरुस्त है, चाहे तो वो शराब खाने में भी जा सकता है, चाहे तो वो जिनाकारी की तरफ भी जा सकता है, चाहे तो वो हराम कमाने की तरफ भी जा सकता है, चाहे तो वो लोगों को अपनी ताकत के बलबूते पे जुल्म भी कर सकता है, चाहे तो वही ताकत के साथ वो मस्जिद में आके नमाज भी पढ़ सकता है, चाहे तो वो अपनी ताकत के साथ तहज्जुद में उठ के अल्लाह को राजी भी कर सकता है, चाहे तो वो अपनी ताकत के साथ दीन की तबलीग भी कर सकता है, चाहे तो वो अपनी ताकत के साथ सुन्नतों पे अमल करके दूसरों को जज्बात दिला भी सकता है। लेकिन वही सेहत है, चाहे तो वो अच्छे काम में भी इस्तेमाल कर सकता है, चाहे तो वो बुरे काम में भी इस्तेमाल कर सकता है। इसी तरह वक्त जब उसके पास फरागत वक्त है, फ्री टाइम है, कॉलेजेस खत्म, नौजवान के पास दुकान से आज छुट्टी है, लेकिन आज क्या करें? चलो फला गुनाह करते हैं, चलो फला गंदी चीज देखते हैं, चलो फला जाके आते हैं, चलो फला चीज पे जाके गुनाह करते हैं। तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि लोग 2 चीजों में गफलत में हैं, एक है फरागत वक्त, दूसरा है सेहत। दूसरे हदीस पाक में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, 5 चीजों को 5 चीजों से पहले गनीमत जानो। 5 चीजों को 5 चीजों से पहले गनीमत जानो। कौन सी ये चीजों? जवानी को बुढ़ापे से पहले गनीमत जानो। जवानी के बारे में अगर पूछना है, जवानी की अहमियत पूछना है, जो बूढ़े हो गए ना उनसे जाके पूछो जवानी कैसी थी, जवानी किस तरह से होगी, बूढ़ों से पूछो। जब वो अपने घुटनों के दर्द में, जब वो अपने कमजोर बदन से अपनी जवानी को याद करते थे, तो उसकी जवानी की कदर किसे होगी? बुढ़ापे को जो बूढ़ा शख्स होगा उसे होगी कि जवानी की कदर किस तरह से होगी, क्योंकि वो जवानी में क्या कुछ नहीं कर सकता, दौड़ सकता है, भाग सकता है, अपनी बलबूते पे कुछ भी कर सकता है, लेकिन जब बुढ़ापा आ जाता है सिर्फ उसे पछतावे के अलावा कुछ नहीं होता।
تو حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمائے کہ 5 چیزوں کو 5 چیزوں سے پہلے غنیمت جانو. پہلا ایک ہے جوانی کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت جانو. دوسرا صحت کو بیماری سے پہلے غنیمت جانو. صحت ایک اللہ پاک کی ایک ایسی نعمت ہے, اسے جب بیمار بستر پہ ہوتا ہے اس بیمار کو جا کے پوچھو کہ صحت کی کیا قیمت ہے, وہ کہے گا کہ میری تمام جائیداد لے لو, مجھے صحت دے دو واپس. اگر میرے پاس کروڑوں ہو, کروڑوں میں لے لو, مجھے میری صحت دے دو واپس. کیوں؟ کیونکہ صحت کے بغیر بندہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. پیارے اسلامی بھائیوں, وقت ملے گا, وقت ملے گا, ہم یہی کہتے ہیں نا, بعد میں میں نماز پڑھ لوں گا, بعد میں حج کر لوں گا, بعد میں نیکی کے کام کر لوں گا, بعد میں چاہے اللہ چاہے تو زندگی مل بھی سکتی ہے. اس کی کوئی گارنٹی نہیں کہ اللہ پاک اس وقت میں صحت مند رکھے گا یا بیمار رکھے گا, صحت مند رکھے گا یا بیمار رکھے گا. ایسے بھی بہت سارے لوگ ہوں گے جو چاہتے ہیں کہ مسجد میں جاؤں, پہلی صف میں نماز پڑھوں, پوری تراویح میں کھڑ کے ادا کروں, لیکن اس کی صحت اسے ساتھ نہیں دیتی, اس کے گھٹنے اسے ساتھ نہیں دیتے, اس کی کمزوری اسے ساتھ نہیں دیتی کہ میں نمازیں پڑھوں. تو پہلا کیا فرمایا؟ صحت کو, جوانی کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت جانو. نمبر 2, صحت کو بیماری سے پہلے غنیمت جانو. پھر فرمایا کہ مالداری کو تنگدستی سے پہلے غنیمت جانو. جب پیسے ہوتے ہیں, اللہ پاک کی بہت بڑی نعمت بھی ہے کہ اللہ پاک دولت عطا فرمائے, لیکن یہ دولت بھی بہت بڑی نعمت ہے. دولت بہت بڑی نعمت ہے. کہاں کمایا؟ کیونکہ قیامت کے روز یہ سوال ہوگا کہ مال کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا. ایسا نہیں ہے کہ جس طرح سے بس مال ملتا جائے, حرام ہو حلال ہو کوئی تمیز نہیں ہے, بس مال کسی بھی طریقے سے ہو, سود کا ہو, رشوت کا ہو, اسے جو نا دھوکہ دے کے ہو, کسی بھی طرح سے مال کمائے, تو اس طرح سے نہیں ہے. مسلمان کے لیے حلال طریقے سے مال کمانا یہ ضروری ہے. رزق فرمایا حدیث پاک ہے, اگر کوئی رزق حلال کی تلاش میں دن سے نکلے, دن بھر محنت کرے, تو پورا دن محنت کرنا بھی عبادت میں شمار. کس نیت سے؟ کہ میں صرف حلال کماؤں گا, اسی حلال پیسے سے میری بیوی بچوں کو میں پالوں. یہ ایسا نہیں ہے, یہ عبادت ہے, یہ عبادت ہے. رزق حلال کی تلاش میں نکلنا یہ عبادت ہے. تو وہی قیامت کے روز جو میں نے عرض کر رہا تھا, قیامت کے روز یہ سوال ہوگا کہ مال کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا. تو مال بھی اگر ہم کما رہے ہیں تو پہلے ہمیں دیکھنا ہے کہ یہ حلال ہے, یہ حرام ہے, کس طرح سے میں کھا رہا ہوں, کس طرح سے. لوگوں کو پرواہ نہیں ہے, لیکن قبر میں ہی جاؤں گا. قیامت کے روز کس طرح سے میں کما رہا ہوں, اس کا جواب مجھے قیامت کی اس نازک گھڑی میں مجھے دینا ہوگا کہ پورا حساب کرنا ہوگا. آج کل ہوتا ہے نا, انکم ٹیکس آتی ہے تو پورا حساب دکھاؤ, کہاں سے آیا, کہاں گیا, کہاں سے آیا. قیامت کے روز وہ حساب ہونا باقی ہے. جب تک بندہ وہ حساب سے فارغ نہیں ہوگا وہ آگے نہیں بڑھ پائے گا. تو ہمیں چاہیے کہ صرف اور صرف حلال کمائی میں, کیونکہ پیارے اسلامی بھائیوں, جب حلال میں جس طرح سے برکت ہوتی ہے وہ حرام میں ہوتی نہیں ہے. حالانکہ ہماری نظروں سے وہ بڑا دکھتا ہے حلال سے, لیکن حرام جس تیزی سے وہ آتا ہے اسی تیزی سے ہمارے ساتھ بیماریاں, پریشانیاں, رزق حلال اور کاروبار میں بے برکتی, اولاد نافرمان, سب سے بڑی ریزن فرمایا کہ بندہ جب حرام کماتا ہے, حرام پیسوں سے اپنے بچوں کی پرورش کرتا ہے, اندیشہ ہے, سب سے بڑا ریزن یہی ہے کہ اس کی اولاد نافرمان بن جاتی, اس کی اولاد نافرمان بن جاتی جب اسے حرام کھلاتا ہے. تو واپس اپنے موضوع پہ آتے ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا 5 چیزوں سے غنیمت جانو. فرمایا کہ جوانی کو بڑھاپے سے, صحت کو بیماری سے, مالداری کو تنگدستی سے پہلے غنیمت جانو. نمبر 4, فراغت سے, مشغولیت سے پہلے غنیمت جانو. جو فری ٹائم سے پہلے غنیمت جانو. جب بندے کے پاس فری ٹائم ہوتا ہے, اس کے بعد کاروبار کے لیے, جاب کے بعد بھی تھوڑا وقت بچ جاتا ہے, 2 دن چھٹی مل گئے, 3 دن چھٹی مل گئے, اب کیا کروں, کہاں جاؤں, کہاں جا کے گناہ کروں. جب بندے کے پاس فری ٹائم مل جاتا ہے, اسے چاہیے کہ جو اپنا بزی ٹائم سے اس سے غنیمت جانا. وقت ہوتا ہے نا کسی لوگوں کے پاس, ارے وقت ہی نہیں ہے, میں جاب پہ جاتا ہوں مجھے چھٹی نہیں ملتی, کاروبار کرتا ہوں میرے پاس وقت ہی نہیں ملتا ہے.
जब वक्त मिल गया तो हमें उसे नेक कामों में गुजारना चाहिए, इबादतों में गुजारना चाहिए, रियाजतों में गुजारना चाहिए, ताकि हम गुनाह से बच जाएं, इस वक्त को जो है ना गुनाह में सर्फ करने से हमें बच जाएं। तो आखिरी है, जिंदगी को मौत से पहले गनीमत जानो। इतनी बड़ी चीज है जिंदगी, अल्लाह पाक ने हमें दी है, बहुत बड़ी नेमत है। जब बंदा गुजर जाता है उसके बाद हदीस पाक का मफहूम जिस तरह से मैंने अर्ज की, बंदा सिर्फ 2 रकात नमाज पढ़ने को तरसेगा, लेकिन उसे मौका नहीं मिलेगा। जब कब्र में चला जाएगा तब उसे पछतावा होगा कि हाय हाय मैंने क्या किया, मेरे तमाम जिंदगी को मैंने हाथों से गवा दिया। ना मेरे पास इबादतें हैं, जिस माल के लिए वो कमाता है, जिस माल के लिए हराम हलाल की तमीज भुला के माल के पीछे जब भागता है, जैसे ही वो कब्र में दाखिल होता है, कब्र में दफनाकर जब घर वाले वापस आ जाते हैं तो सबसे पहले क्या डिस्कशन होता है घर में कि निकालो माल, कितना था, बैंक में कितना था, प्रॉपर्टीज कितनी थी, निकालो सारे, चलो मिल बैठ के, मुझे इतना चाहिए, तुझे इतना चाहिए। उस शख्स के बारे में कौन सोचेगा? जो करीबी है। 3 दिन तक, 10 दिन तक, जब बंदा कब्र में चला जाता है उसके साथ कौन आएगा? उसके साथ सिर्फ उसके नेक अमाल आएंगे। फरमाया कि कब्र के दिन अगर वो बंदा नेक होगा तो कब्र जन्नत की बाग में से एक बाग हो जाएगा, लेकिन अगर वही बंदा गुनहगार होगा, बेनमाजी होगा, हराम कमाने वाला होगा, झूठ बोलने वाला होगा, अपने माँ बाप को सताने वाला होगा, तरह तरह की गुनाह इस तरह से करने वाला होगा, फरमाया कि कब्र इस तरह से दबाती है उस बंदे को, एक दूसरे की फसली की हड्डियां एक दूसरे में मिल जाती। अल्लाह पाक हम सबको अज़ाब कब्र से महफूज फरमाए। तो प्यारे इस्लामी भाइयों, अभी वक्त है हमारे पास, अभी वक्त है कारोबार के लिए, दुकान मकान बिजनेस के लिए। कभी भी एक बात कहते थे, बोलते हैं ना, नमाज के लिए आओ भाई, मुझे जॉब पे जाना है, कमाना भी है ना, बीवी बच्चों का पेट भी पालना है ना। शरीयत ने हमें माल कमाने से नहीं रोका। एक अच्छी नीयत में अगर बंदा जितना भी माल कमा ले वो सवाब में दाखिल होगा। कैसे? अगर वो दिल में नीयत कर ले, मैं सबसे ज्यादा माल कमाऊंगा ताकि मैं सबसे ज्यादा ज़कात अदा करूं, सबसे ज्यादा माल मैं इसलिए कमाऊंगा कि मैं अपने हलाल माल से मस्जिदें बनाऊं, उलमा की खिदमत करूं, आइम्मा की खिदमत करूं, मेरे माल से मैं ज़कात और फितरात अदा करूं, मेरे माल से जितना भी कमाऊं माल में उससे मैं हज करूं, मेरे घर वालों को हज कराऊं। ये अच्छी नीयत से अगर माल कमाता रहेगा ना बंदे, सवाब है। चाहे कितना भी कमाओ, करोड़ों कमाओ, अरबों कमाओ, जितना भी इस नीयत से कमाओ ना, सब सवाब नहीं मिलता है, ये इबादत नहीं मिलता है हम लोगों को माल। तो माल कमाने से इस्लाम ने हमें नहीं रोका, लेकिन उसी तरह से हमें माल कमाना है जो अल्लाह अज़्ज़ व जल और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया। नमाजों की पाबंदी, फराइज को, नमाज एक ऐसी इबादत है प्यारे इस्लामी भाइयों, नमाज को छोड़ने के लिए किसी भी सूरत में हमें इजाजत नहीं। चाहे बीमारी भी क्यों ना हो, उसका नमाज पढ़ने का तरीका अलग होता है। बिजी हो, जॉब है, बिजनेस है, कोई भी दुनियाई रीजन से नमाज छोड़ने की हमें हुक्म नहीं है, क्योंकि नमाज बंदा एक नमाज, हदीस पाक मैं आपकी बारगाह में सुनाता हूं कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक का मफहूम है, जो बंदा एक नमाज जानबूझकर एक नमाज कज़ा करता है, उसका नाम जहन्नुम की उस दरवाजे पे लिख दिया जाता है जिससे गुजर कर वो जहन्नुम में दाखिल हो। एक नमाज। यहां पे फजर के लिए मौज़िन हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम बोल के चीखता है, पुकारता है, मोहल्ले वालों को जगाता है कि आओ कामयाबी की तरफ, आओ नमाज की तरफ। पूरा का पूरा घर रौंदा लेटा होता है। कब उठेगा? 9 बजे अलार्म जब बजता है ना ऑफिस के लिए, 10 बजे जब अलार्म बजता है ऑफिस के लिए, 8 बजे स्कूल के लिए जब अलार्म बजता है तो तब पूरा घर उठता है। ऐसे भी घर होते हैं कि एक अगर कोई उड़ जाए वो अलग बात है, ऐसे ही घर हमने देखे हैं कि पूरा का पूरा घर फजर में सोया होता है। अब परेशानियां घर से निकलेंगी तो कैसे निकलेंगी, लड़ी झगड़े घर से जाएंगे तो कैसे जाएंगे। दिन की शुरुआत ही हम अल्लाह की नाफरमानी से करें तो, अगर कोई जो कारोबार में जो बॉस होता है या फिर जो ना सेठ होता है,
اگر اس کی بات نہیں مانیں گے تو وہ ارے بھائی نہیں مانیں گے تو ناراض ہو جاتے مجھے ڈانٹتے. لیکن وہ جو رب اللہ عز و جل ہمیں زندگی دی, ہمیں مسلمان بنایا, عزت کے ساتھ رہنے کے لیے دولت دی, مال دیا, اولاد دی, تمام نعمتیں اللہ پاک کی ہے. صبح میں اٹھتے ہی اس کی اگر نافرمانی کریں گے تو ہمارا بنے گا کیا؟ تو پیارے اسلامی بھائیوں, وہی میں عرض کروں گا کہ یہ وقت جو ہے اسے غنیمت جانیے. اس میں اللہ پاک کی یہ بہت بڑی نعمت ہے وقت. اسے ہمیں دھوکے میں, اسے ہمیں فریب میں, اسے ہمیں دھوکے میں نمازوں کو چھوڑتے ہوئے, گناہ کرتے ہوئے, ایک دوسروں کو ستاتے ہوئے, ماں باپ کی نافرمانی کرتے ہوئے اگر اس طرح سے ہم وقت گزاریں گے, ایک وقت ایسا آئے گا جب بندہ تمام امیدیں باندھ کر بستر پہ سوئے گا, فجر میں اٹھے گا تو وہ انتقال کر دیا ہوگا. نرم بستر سے نکال کر اسے کیڑے مکوڑے اور اندھیری قبر میں اتار دیا جائے گا, جب ہمارے پاس صرف پچھتاوے کے اور کوئی نہیں ہوگا. تو ہمیں چاہیے کہ نمازوں کی پابندی سب سے بہت اہم ہمارے لیے, اگر امپورٹنٹ اگر کوئی کام ہے تو 5 وقت کی نمازیں ہمیں ضرور پڑھنا ہے. اب دیکھیے 24 گھنٹوں میں کتنا وقت رہ جاتا ہے. اگر ہم پڑھ لیے 15 منٹ فجر میں, 10 منٹ ظہر میں, عصر میں 10 منٹ, مغرب میں 15 منٹ, عشاء میں 15 منٹ, اگر 1 گھنٹہ سوا گھنٹہ بھی ڈال لیے, 24 گھنٹوں میں سوا گھنٹہ کیا بڑی بات ہے بولی. بندہ جب آج کل کے دور میں واٹس ایپ یا فیس بک کے ریلز دیکھنے میں جب بندہ گزار دیتا ہے 2-3 گھنٹے اسے پتہ ہی نہیں چلتے. سب کو پتا ہے جب ریلز دیکھنے میں اس کا دن نکل جاتا ہے, صرف وہ بس انگلی گھماتا رہتا ہے, اس کے 3 گھنٹے نکل جاتے. لیکن اس 3 گھنٹے میں وہ چاہے تو کیا کچھ نہیں سیکھ سکتا. ٹھیک ہے, نماز ہم پہ اللہ عز و جل نے فرض کیا ہے تو نماز کا علم سیکھنا بھی ہم پہ فرض ہے. کس طرح سے ہمیں نماز پڑھنا ہے, نماز کے فرائض کیا ہے, نماز کے واجبات کیا ہے, کس طرح سے نماز ہماری ادا ہوتی ہے. کیونکہ قیامت کے روز ایک بندہ آئے گا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے, اس کے پاس 60 سال کی نمازیں ہوں گی. کتنے؟ 60 سال کی نمازیں ہوں گی, پھر بھی وہ نمازیں اسے فائدہ نہیں دیں گی. کیوں؟ کیونکہ اس نے کہیں رکوع غلطی کیا ہوتا ہے, کہیں سجدہ غلطی کیا ہوتا ہے, کہیں قرات غلطی کیا ہوتے ہیں. ہر چیز کی ٹریننگ ہوتی ہے نا, ہر چیز کی ٹریننگ ہوتی ہے. بغیر ٹریننگ کے کسی بھی جاب بھی نہیں دیتی, گورنمنٹ بھی ہو, پرائیویٹ بھی ہو, بزنس بھی ہو. اگر اس کے بزنس کا نالج ہی نہیں ہے, لاکھوں کا پیسہ دھندے میں ڈال دیا تو اس کو بزنس کا نالج ہی نہیں ہے, کیا ہوگا وہ آخر میں؟ لاس. تو ہر چیز کی نالج ہونا ضروری ہے نا, ہر چیز کی ٹریننگ بھی دیتے, ہر چیز کا نالج ہونا ہے. اسی طرح سے بغیر علم سیکھے نماز ہم نہیں پڑھ سکتے. آپ کے لیے نعمت ہے, ہمارے لیے علماء اہل سنت. اس کے ساتھ ساتھ دعوت اسلامی کا مدنی ماحول, الحمدللہ دعوت اسلامی کا مدنی ماحول بھی نماز کے پریکٹیکل طریقے, نماز کے کورسز کرایا جاتا ہے. الحمدللہ ہر جمعرات بعد نماز عشاء ہماری اسٹیشن روڈ کی جامعہ مسجد میں دعوت اسلامی کا ہفتہ وار سنتوں بڑا اجتماع ہوتا ہے. نماز کے بعد, اجتماع کے بعد جو نا نماز کے طریقے, نماز کے واجبات, سنتیں سکھائی جاتی ہیں. الحمدللہ 3 دن کے مدنی قافلے بھی نکلتے ہیں. اس میں جو ہے نا پریکٹیکل وضو کا طریقہ, غسل کا طریقہ, نماز کا پریکٹیکل طریقہ, نماز جنازہ کا طریقہ, مسافر کی نماز کے طریقہ. دیکھیں اسلامی بھائیوں, ہماری اتنی عمر ہو گئی, سب سیکھ لیے ہم, موبائل چلانا سیکھ لیے, گاڑی چلانا, بزنس کرنا, جاب کرنا, تمام علم سیکھ لیے, لیکن نہیں سیکھے تو نماز نہیں سیکھی. جو ہم پہلے جب آئے تھے فلاں صاحب کو دیکھ کے ہم نے نماز پڑھا, بس اسی انداز سے ہم پڑھتے رہے, بعد میں ہمیں پتا چلا میری نماز ہی نہیں ہوئی. کب پتا چلے گی؟ وہ قبر میں جیسے ہی ہم جائیں گے, قبر میں جب ایسے ہی ہم جائیں گے تب پتا چلے گی کہ میری نمازیں کتنی تھی. جو میں اپنی انداز میں نماز پڑھ رہا تھا, مجھے اب پتا چلا کہ نماز میں اتنی غلطیاں ہیں. کیونکہ عبادتوں کو اللہ عز و جل اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق پڑھنا ہے, ہماری مرضی کے مطابق نہیں پڑھنا ہے. بولتے نا بھائی مجھے ایسا ہی آتا ہے, مجھے میری زبان نہیں پلٹتی, مجھے ایسا ہی آتا ہے, میرے سجدہ ایسا ہی کرتا ہوں, رکوع ایسا ہی کرتا ہوں. ہماری مرضی سے نہیں, اللہ عز و جل کے حکم کے مطابق ہماری عبادتیں ہونا چاہیے. ایک مثال کے طور پہ ایک مثال دے کر میں اپنی گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں. نماز کے جو فرائض ہیں اس میں ایک فرض ہے قراءت, جو ہم پڑھتے ہیں نا سورہ فاتحہ, جو بھی قرآنی سورہ, اسے صحیح مخارج اور تلفظ کے ساتھ پڑھنا یہ ضروری ہے.
ایسا نہیں کہ ہندی میں پڑھ لیے، ایسا نہیں کہ تیلگو میں پڑھ لیے، انگلش میں پڑھ لیے. قرآن عربی زبان میں ہے، عربی کے مطابق ہی اسے پڑھنا ہے، تلفظ اور مخارج کے ساتھ پڑھنا ہے. مثال کے طور پر سورہ فاتحہ ہم پڑھتے ہیں، ہر نماز میں پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین. اگر کوئی کہا الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ ہا الگ ہے، ہا الگ ہے. اگر کوئی کہے الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین اگر کہا، اس کی نماز ہی نہیں ہوگی. دیکھیے یہ حکم ہے، صحیح مخارج کے ساتھ سیکھنا یہ حکم ہے. اگر ہم سیکھے ہی نہیں، کیوں نہیں سیکھے؟ ہمارے پاس وقت نہیں ہے. پوری زندگی گزر گئی اسی طرح سے ہم نماز پڑھ رہے ہیں، آخر میں پتا چلا کہ ایک کا ایک ہو گیا، کیونکہ معنی بدل جاتا ہے. تیلگو میں بولتے ہیں نا، ہم لوگ تیلگو سیکھے نا سب لوگ. اب دیکھیے تیلگو میں ایک دو ورڈ ہے، ایک ہے خاکی، جو پولیس پہنتے ہیں نا خاکی، ایک ہوتا ہے کاکی. دونوں میں کتنا فرق ہے؟ صرف ایک کیریکٹر کا فرق ہے. خاکی اور کاکی دو بھی بدل گیا تو کہاں کا کہاں مطلب ہو جاتا. اگر کوئی بولے تو کاکی کا ڈریس ہے بولے تو انہیں پولیس والا غصہ ہو جاتا نا. ایک ہی ورڈ ہے، صرف بدلتا کیا ہے؟ صرف ایک کیریکٹر. اسی طرح سے قرآن پاک میں اگر کوئی ہم غلط الفاظ سے جو بھی ہم پڑھیں، کیونکہ ہم اجمی لوگ ہیں، ہم عربی لوگ نہیں ہیں، ہمیں مطلب نہیں جانتے ہم لوگ، تو اس کے انداز سے ہمیں پڑھنا چاہیے. تو میں بھی آپ کو دعوت دوں گا، تو آپ کے جو امام صاحب ہیں ان کے پاس وقت نکالیں، آپ بھی صحیح مخارج کے ساتھ تلفظ کے ساتھ قرآن پاک سیکھنے کی کوشش کریں. فرمایا کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک ہے، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک صحابی کے ساتھ گفتگو کر رہے تھے. اتنے میں حضرت جبرائیل امین علیہ السلام وہاں تشریف لائے اور پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فلانے جو صحابی ہے ان کا بس تھوڑی دیر میں انتقال ہونے والا ہے، تھوڑی دیر میں انتقال ہونے والا ہے. یہ عرض کر کے واپس جبرائیل امین چلے گئے. حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس صحابی سے فرمانے لگے، اے میرے صحابی، ابھی جبرائیل آئے تھے اور انہوں نے کہا کہ بس تم تھوڑی وقت میں انتقال ہونے والے ہو. اگر کوئی کہے، کسی کو کہے کہ تم بس مرنے والے ہو، تو اس کی کیفیت کیسی ہوتی ہے؟ تھوڑی دیر کے بعد وہ صحابی سنبھلے، بعد میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، مجھے ایسا کوئی عمل بتاؤ جسے اس تھوڑی وقت میں میرے لیے سب سے زیادہ بہتر ہے، میرے اس تھوڑے وقت میں میرے لیے سب سے زیادہ بہتر ہے. پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمانے لگے کہ علم دین سیکھنے میں لگ جاؤ. دیکھیے وقت تھوڑا ہے، کوئی وظیفہ نہیں دیے، کوئی تسبیح نہیں دیے، کوئی آیت نہیں دیے کہ اس کی تلاوت کرو. کیا فرمائے؟ علم دین سیکھنے میں لگ جاؤ. مفسرین اس حدیث پاک کے تحت فرماتے ہیں کہ اگر علم دین سیکھنے سے بھی اگر کوئی امپورٹنٹ کام ہوتا تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم وہ اسے فرماتے. لیکن یہاں پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے علم دین سیکھنے کا ترغیب دلایا اس چھوٹے وقت میں بھی. تو اس میں ہمیں علم دین کی امپورٹنس معلوم ہوتی ہے کہ کس طرح سے ہمیں علم دین سیکھنا چاہیے. کہ نماز ہم پہ فرض ہے تو نماز کا علم بھی سیکھنا فرض ہے. شادی ہو چکی ہے تو غسل کس طرح سے فرض ہوتا ہے، غسل کس طرح سے فرض ہوتا ہے، غسل کے فرائض کیا ہے، وضو کے فرائض کیا ہے، یہ سیکھنا ہم پہ فرض ہے. ایسا نہیں کہ سیکھے تو سیکھے، نہیں سیکھے تو نہیں سیکھے، یہ ہم پہ فرض ہے. جب تک بندہ نہیں سیکھے گا اس پہ اس کا عمل صحیح نہیں ہوگا. تو ہمیں چاہیے ہمیں علم دین سیکھیں، نماز کے طریقے سیکھیں. سب سے پہلے نماز کی پابندی کریں. ہم سب پہ نماز فرض ہے تو نماز کی پابندی کریں. آپ کی مسجد کو آباد کریں. نماز فجر کی نماز میں سب مسجد کو آباد کریں. مسجد بھرنی چاہیے، ایسا نہیں کہ 3-4 لوگ پڑھ لیے. نماز سب پہ فرض ہے تو ایک دوسروں کو جگائے، کیونکہ صحابہ کرام کی سنت ہے کہ نماز کے لیے جگانا بھی صحابہ کرام کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. تو ہمیں نماز کے لیے بھی آنا ہے، دوسروں کو بھی نماز کی دعوت دینا ہے اور نماز کا علم بھی سیکھنا ہے، قرآن پاک کا علم بھی سیکھنا ہے. اگر وقت نکالنے پہ آ گئے تو نکل جاتا ہے. شادیوں کے لیے، اپنے پرسنل کاموں کے لیے کیا کچھ نہیں نکلتا. میں آپ کو بھی دعوت دوں گا کہ 3 دن کے مدینے قافلے میں آپ سفر کریں. ہفتہ وار اجتماع جو ریلوے اسٹیشن جامعہ مسجد میں ہوتا ہے اس میں بھی سفر کریں، اس میں بھی آپ شرکت کریں. اور بڑے لوگوں کے لیے مدرسہ بھی الحمدللہ عیدگاہ مسجد میں لگتا ہے، جس پہ بڑے لوگوں کو قرآن پاک صحیح مخارج کے ساتھ الحمدللہ سکھایا جاتا ہے.
छोटे बच्चे जो है कहीं भी मदरसे में पढ़ लेते हैं, जो उनकी उम्र हो चुकी है 25 साल 30 साल और जो भी बड़ी उम्र हो चुकी है, उनको बड़े लोगों के लिए सुकून इत्मीनान के साथ कुरान पाक पढ़ाने का बालिगान मदरसा भी अल्हम्दुलिल्लाह ईदगाह मस्जिद में लगता है। तो मैं तमाम से गुजारिश करूंगा कि नेक कामों में अपना वक्त इस्तेमाल करें, वक्त की कदर करें। इस वक्त अगर गुजर जाएगा तो फिर वापस नहीं आएगा। तो हमें वक्त की कदर भी करना है और नमाजों की पाबंदी और इल्म दीन सीखने में हमारी जिंदगी को लगाना चाहिए। अल्लाह पाक हमें कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए, बयान की गलतियां और तमाम गुनाहों को मुआफ फरमाए, हमारे वालिदैन की और तमाम उम्मती मुस्लिमा की मग़फ़िरत फरमाए। जो भी कुछ सुना है उससे अमल की तौफीक अता फरमाए और दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन बिजाय सय्यिदिल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आइए सलातो सलाम पढ़ लेते। मुस्तफा जाने रहमत पे